अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज हम इस वीडियो में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान की और इंडिया की अदालतों का मुवाजना करेंगे। इंडियन अदालतें किस तरह अपनी हुकूमत को, अपनी आवाम को मजबूत तरीन कर रही हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान की अदालतें चोरों, डाकुओं, लुटेरों को बचाने के लिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए दिन रात एक किए हुए हैं। वो मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दूसरी जानिब अवाम तमाम वो हथकंडे और उसके बाद जो इस्तेमाल किए जाते हैं ताकत को दबाने के लिए, अवामी ताकत को दबाने के लिए, वो बेनकाब कर रहे हैं। बल्कि अब वो सहाफ़ी, वो लोग जो एस्टेब्लिशमेंट और वो लोग जो नून लीग और उनके बयानी को मजबूत और ताकतवर या तवाना बनाने की कोशिश करते हैं, वो भी हार मानने पे मजबूर हो चुके हैं। उसकी एक आला मिसाल सामने आई है, वो भी आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट जो कि भारत की है, उसने भारत की जो काबीना ने मंजूरी दी थी उसकी हवाले से हम आपके सामने तफसीलात रखते हैं। उसके बाद फिर पाकिस्तान की अदालतें क्या कर रही हैं, पाकिस्तान की अदालतें चोरों, डाकुओं, लुटेरों को बचाने के लिए क्या कर रही हैं, अवामी ताकत को दबाने के लिए किस तरह कोशिशें कर रही हैं, किस तरह जो है आइन और कानून की धज्जियां बखेरी जा रही हैं, अपनी नजरें मोड़ रही हैं, रूह गर्दानी की जा रही हैं, उनको किस तरह तहफ़्फ़ुज़ दे रही हैं, वो कुछ मिसालें हैं वो आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है कि आपको ये मामला समझ भी आएंगे और आपको ये भी पता चलेगा कि हम पॉलिटिकल बातों पर या जो मुल्क के अंदर जो कुछ चल रहा है उससे कुछ लोग जो बात कर रहे हैं उनको दूर रखने के लिए किस तरह के इकदाम किए जा रहे हैं, किस तरह कोशिशें की जा रही हैं, वो चीजें सारी समझ आ जाएंगी कि हम इन चीजों से क्यों हट जाते हैं। हम किस तरह जो एक आवामी मामलात हैं उनसे हम साइड पकड़ लेते हैं, हम क्यों कर लेते हैं, वो सारी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन जी, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला दिया है और उनका फैसला ये है कि जो कश्मीर की खसूसी हैसियत थी उसको खत्म करने के मामले पर जो इकदाम हैं वो दुरुस्त करार दिए हैं अपने फैसले में। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मकबूजा कश्मीर में खसूसी हैसियत की बहाली के हवाले से जो दरखास्तें थी उसको मुस्तरद किया है और भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मकबूजा कश्मीर की आईनी हैसियत के लिए जो दायर दरखास्तें थी उसको मुतसबाना जो फैसला था उसको सुना और उसके बाद फिर उन्होंने जो जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने की जो 5 अगस्त 2019 का फैसला था उसको बरकरार रखा है। और भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर भारत का अटूट अंग है। आर्टिकल 370 आर्जी था, ये हर फैसला कानूनी दायरे में नहीं आता, उनका ये मानना है भारतीय सुप्रीम कोर्ट के। एक बड़ा अहम और तारीखी फैसला भी भारतीय हुकूमत करार दे रही है और नरेंद्र मोदी है या इंडियन गवर्नमेंट जो है वो इस पे बड़ी बगलें बजा रहे हैं कि उनके जो फैसला था उनकी अदालत ने उसको किस तरह बरकरार रखा है। वो कहते हैं जी, आइन के आर्टिकल 370 की मनसूखी के खिलाफ जो दरखास्तें थी भारतीय सुप्रीम कोर्ट में उनकी जो मुकम्मल समाअत है वो नहीं हुई और उन्होंने कहा कि अदालत अपने फैसले में कहती है कि ये जो खसूसी हैसियत खत्म करने का जो सदर का हुक्म था वो आईनी तौर पर दुरुस्त था। सदर के पास इख्तियार है कि आइन का आर्टिकल 370 में मकबूजा कश्मीर की शमूलियत को मुंजमद नहीं करता। मकबूजा जम्मू कश्मीर असेंबली की तश्कील का मकसद मुस्तकिल बॉडी बनाना नहीं था। और उसके बाद फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी इलेक्शन अब आगे जो है आने वाले दिनों में जरूर हों और 30 सितंबर 2024 तक इलेक्शन कराए जाएं। और अब इस सब जो एक तरफ हुकूमत दावे करती थी, वहां की आवाम दावे करती थी कि कश्मीर जो है भारत का अटूट अंग है, उसके बाद अब उनके इन दावों के ऊपर भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी मोहर जब्त कर दी है और भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने यह तस्लीम कर लिया है कि जो भारतीय हुकूमत के इकदाम थे वो दुरुस्त हैं और अब ये भारत का अटूट अंग है कश्मीर, जम्मू कश्मीर और उसके बाद लद्दाख के इलाके भी। यहाँ इस पर रद्द-ए-अमल अगर हम देखें, जब ये ऑर्डर आया तो उसके बाद फिर हमारे तज्जियाकार, हमारे कानूनी माहिरीन और हमारे बड़े बड़े जो लोग हैं तज्जियाकार, वो जो है वो पाकिस्तानी टेलीविजन के ऊपर बैठ के भारत की सुप्रीम कोर्ट के इन अहकामात के ऊपर तंज भी कर रहे हैं, उनको जो है गैर आईनी, गैर कानूनी करार दे रहे हैं कि उनका कहना है कि ये जो यूएनओ की करारदादें हैं उनकी खिलाफ वर्जी है और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी और सब कुछ। लेकिन जो कुछ अपने मुल्क में हो रहा है उसकी बात कोई नहीं करता। अपनी अदालतें किस तरह आइन और कानून की धज्जियां बखेर रही हैं, अपने इदारे किस तरह का आइन और कानून की धज्जियां बखेर रहे हैं, उसके बारे में कोई बात नहीं करता। गिलगित बल्तिस्तान के स्टूडेंट ने कराची में निगरान वजीर आला के सामने कहा, वजीर आजम के सामने कहा कि अगर हमें हकूक नहीं दे सकते तो हमें छोड़ दो, हमें आजाद कर दो, हमें जो है पाकिस्तान से अलग कर दो। ये भी जो है किसी को शर्म भी नहीं है, किसी को हया भी नहीं है कि एक वो आदमी जो स्टूडेंट है वजीर आजम के सामने खड़े होकर और उसको ना सिर्फ उसके निजाम को नंगा कर रहे बल्कि उसको शीशा दिखाने की कोशिश कर रहा है कि ना सिर्फ तुम पाकिस्तानियों को हकूक देते हो बल्कि गिलगित और बल्तिस्तान के अवाम को भी हकूक नहीं देते हो। और साथ ही साथ उसने कश्मीर का भी हवाला दिया, वहां के वजीर आजम भी आपने दिया उनको,
اور اس کے بعد پھر آزاد کشمیر کا جو ہے وہ صدر بھی منتخب ہوتا ہے، لیکن گلگت بلتستان میں ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ کچھ ہی دن پہلے ایک اخبار میں بھی خبر شائع ہوتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ جی گلگت بلتستان کے علاقے کو 50 سال کے لیے چین کو دیا جاتا ہے، لیکن اس کے بعد پھر کل جو ہے وہ تردید آ گئی کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ظاہر خبر آتی ہے تو کچھ نہ کچھ پیچھے پس پردہ باتیں ضرور چل رہی ہوتی ہیں، لیکن ہماری عدالتیں کیا کر رہی ہیں؟ عمران خان کا عدت میں نکاح ٹھیک تھا یا نہیں تھا؟ عمران خان نے توشہ خانہ سے گھڑی چرائی یا نہیں چرائی؟ نواز شریف چور ہے، ڈاکو ہے یا نہیں ہے؟ آصف الزرداری سسٹم کا حصہ تھا یا نہیں تھا؟ یا سسٹم کو انگلیوں پہ نچاتا تھا یا نہیں تھا؟ پورا دن اگر فیصلے دیکھیں گے تو یہ دیکھیں گے، یا پھر کیا فیصلے ہوں گے ہماری سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدلیہ میں کہ دیکھیں جی ایک سرکاری افسر کو آپ صاحب بولیں گے یا نہیں بولیں گے؟ عدالتوں کے فیصلے اردو میں ہوں گے یا انگریزی میں ہوں گے؟ سپریم کورٹ میں لگژری گاڑیاں ججز استعمال کریں گے یا نہیں کریں گے؟ عوام کے حقوق کی جہاں جہاں پامالی ہو رہی ہے وہاں کوئی بات نہیں کر رہا، وہاں پر کوئی بات نہیں ہو رہی۔ آج فیصلہ آتا ہے جی عدت میں جو نکاح کا کیس ہے وہ قابل سماعت ہے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ قدرت اللہ صاحب کہتے ہیں جی عمران خان اور ان کی جو اہلیہ ہے وہ 14 دسمبر کو عدالت میں پیش ہوں ذاتی حیثیت میں، اور بتائیں کہ ان کا نکاح جو تھا اس کی حیثیت کیا ہے۔ لیکن بھارتی سپریم کورٹ ہے، جس روز یہ ہماری عدالتوں میں یہ فیصلے آ رہے ہیں اسی روز بھارتی سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنی فیصلے دے رہی ہے کشمیر کی حیثیت کیا ہے، اور پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں کے جو فیصلے ہیں اس میں نہ تو یا تو نواز شریف کی نااہلی کی مدت کے اوپر بات ہوتی ہے، اور یا تو پھر نواز شریف عمران خان کے نکاح کے اوپر بات ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں دوسری طرف یہ ہے کہ ہماری جو عدالتوں سے یہ فیصلے سامنے آ رہے ہیں، آپ سندھ کی عدالتوں میں دیکھیں، آپ لاہور کی عدالتوں میں دیکھیں، آپ بلوچستان کی یا خیبر پختونخوا کی عدالتوں میں جو احکامات، پہلے تو کچھ جج ہیں وہ احکامات دیتے نہیں ہیں، یعنی کہ انسانی حقوق سے متعلق اگر ایک جماعت جو کہ مقبول ترین جماعت ہے اس کو جو ہے وہ کھڈے لائن لگایا جاتا ہے، اس کو عوامی طاقت کا مظاہرہ نہیں کرنے دیا جاتا، اس کو ان کے جو آئین اور قانون حقوق دیتا ہے، ان کو حق دیتا ہے، اس کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ دوسری طرف جو کہتے ہیں کہ ایک چھت کے اوپر یا ایک ٹرک کے اوپر جو ہے وہ ان کا پارٹی کا اجلاس ہو جائے، وہ لوگ دھڑلے سے خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں، بلوچستان میں، سندھ میں مزے سے جلسے کر رہے ہیں، ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ لیکن ان غیر قانونی اقدامات کو روکنے کے حوالے سے کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس کی پھر یا تو آواز بند کر دی جاتی ہے یا پھر اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ معاملہ اب یہاں تک آ پہنچا ہے کہ ایک عوام ہے جو کہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی بڑی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ باز آنے کو تیار نہیں ہے، یعنی کہ اگر جو فیصلے ہوتے ہیں کوئی بھی سپریم کورٹ میں حکومت کوئی فیصلے کرتی ہے یا اس طرح کے کوئی فیصلے سامنے آتے ہیں تو سوشل میڈیا میں 2 منٹ میں ان کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی جاتی ہیں۔ عوام سمجھتی ہیں کہ ان کے جو حقوق ہیں ان کی یقینی طور پر پامالی کی جا رہی ہے، ان کے حقوق ان کو نہیں دیے جا رہے، الیکشن وقت پر نہیں کرائے جا رہے، اور جو چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کو جو ہے وہ نہیں چھوڑا جا رہا، ان کو بلکہ ان کو تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے۔ اور جیسے نظر بھی آتا ہے کہ ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فیض صاحب کی جو ترجیحات ہیں 40 سال پرانے کیس کو سننے کی، تو ان کی ترجیحات ہیں جو موجودہ دور میں ان کی موجودگی میں ان کی آنکھوں کے سامنے، ان کے دماغ اور قانون کے سن رہے ہوں گے، ان کے سامنے جو کچھ آئین کی پامالیاں ہو رہی ہیں اس پر ان کی توجہ نہیں ہے، بلکہ 40 سال پرانے کیسز پہ ان کے اوپر توجہ ان کی ضرور ہے۔ اب یہ ٹی وی پہ کس طرح رپورٹ ہوگا، نہیں ہوگا، کس طرح ہوگا، یہ بالکل اس پر بھی وہ بات نہیں کرتے۔ دوسری طرف اگر بات کریں اسٹیبلشمنٹ، عوام کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، عوام جو ہے، عوامی جو طاقت ہے، وہ یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود، یہ سب کچھ ہونے کے باوجود تب بھی وہ باز نہیں آ رہے، بلکہ وہ سوشل میڈیا پہ جو احکامات ہیں، جو اقدامات ہیں، ان کی دھجیاں بکھیر دیتے ہیں۔ اب سپریم کورٹ کی طرف سے یہ سوال آتے ہیں کہ جو ایک معمولی جرم ہے اس کی نااہلی 5 سال ہے، تو پھر جھوٹ بولنے کی نااہلی 5 سال کیوں نہیں ہے؟ اس کی بڑی میعاد کیوں ہے؟ یعنی کہ تاحیات اس میں نااہل کیوں ہیں؟ اب نواز شریف کی نااہلی تاحیات کیوں ہے؟ سپریم کورٹ کو اس کو بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ 3 بار ناکام ترین بندہ، 3 بار جو ہے وہ وزیر اعظم بن کے ناکام رہا، اس کے بعد پھر اب اس کو ایک بار پھر اس کی راہ ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ اسے سوال پوچھنے کی کوشش نہیں کی جاتی کہ تم نکمے ترین، نااہل ترین لوگوں میں سے ایک ہو، 3 سال میں اگر 3 بار وزیر اعظم بنے تو اس کا کوئی تیر نہیں مارا، تو اب کیا تیر مار لو گے؟ لیکن کیا ہے کہ اب اس کی راہ ہموار کرنی ہے، اور اس کو وزیر اعظم چونکہ بنانا ہے اور کمٹمنٹ ہے، تو اس کمٹمنٹ پہ پورا اترنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔